इस न्यूज को पेश करने में ताउन किया है अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स ने। उम्रे का रूहानी और मुतबर्रिक सफर का आगाज हो तो सिर्फ अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स की रहनुमाई में। उम्रा पैसों से नहीं बल्कि नसीब से होता है। अगर आप उम्रे की सादत हासिल करना चाहते हैं तो आपके लिए अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स की जानिब से मुतअद्दिद काफिलों का किया गया है एहतमाम। पहला काफिला होगा 20 अगस्त को रवाना, जिसकी वापसी होगी 3 सितंबर। दूसरा काफिला 4 सितंबर ता 18 सितंबर। तीसरा काफिला होगा रवाना 20 सितंबर को। मायूसी से बचने के लिए अपने पैकेज को बुक करवा लें। उम्रे के तमाम अराकीन मुकम्मल करने और तमाम ज़ियारात का आरामदा सफ़र सिर्फ और सिर्फ अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स के साथ। सफ़र आपका, रहनुमाई हमारी। अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स। नाजरीन आदाब, पैगाम टीवी के मुनफरिद प्रोग्राम आवाज़ दक्कन में आप सभी का दिली खैर मक़दम है। मैं आपका दोस्त डॉक्टर जहांगीर एहसास आज आपके लिए इस 5वीं सीरीज़ या कड़ी में लेकर आया हूँ खुर्शीद अहमद जामी का तज़किरा। खुर्शीद अहमद जामी अर्ज़ दक्कन का वो नाम है जिसने अपने अहद के साथ अपने गिर्द व नवाह के माहौल को मुतासिर किया। जामी 15 मई सन 1915 ईस्वी को दक्कन के मरदुम खैज़ ख़ित्ता ज़िला परभनी में पैदा हुए और निहायत ही कम सिनी में शहर हैदराबाद को इनका ख़ानदान मुंतकिल हुआ। शहर हैदराबाद ही में जामी की इब्तिदाई तालीम व तरबियत हुई और आला तालीम के मदारिज यहीं तय किए गए। जामी जिस वक्त शेर व अदब की दुनिया में दाखिल हुए वो दौर निहायत ही हंगामी हालात से लबरेज़ रहा। मुल्क में चारों तरफ आज़ादी की जिद्दोजहद जारी रही। इसी तरह रियासत हैदराबाद में भी आवाम का एक बड़ा तबक़ा अपने मुस्तक़बिल के तय शश व पंज में मुब्तला रहा। इन हालात में जामी ने अपनी शेरी रवैयों से अपने अहद और अतराफ़ के माहौल को मुतासिर किया। जामी की शायरी का इब्तिदाई दौर निहायत ही क्लासिकी रहा। फिर इसके बाद इनकी शायरी पर हमें तरक्की पसंद तहरीक के नज़रियात वाज़े तौर पर नज़र आते हैं। इसी तरह सन 60 के आते आते जामी जदीद लब व लहजे को इख्तियार करते हैं और रिवायत की हुक्मरानी को यकसर नज़रअंदाज कर देते हैं। इन्हीं हालात में इनका पहला रुखसार सहर मंजर आम पर आया। रुखसार सहर के बाद इनका दूसरा मजमुआ बरगे आवारा के ज़ेर उन्वान शाया हुआ। इन दो मजमुओं के मुताले से खुर्शीद अहमद जामी के शेरी अफ़कार, उनकी फ़िक्र, उनके रवैये और शेरी इजहार को बखूबी समझा जा सकता है। ज़िंदगी जामी के शेरी इजहार का एक तवाना पहलू रहा है। ज़िंदगी को जामी ने एक हयोले के बजाय गोश्त व पोस्त वाली चीज़ बनाकर अपनी शायरी में पेश किया। कहते हैं, कुछ दूर आओ मौत के हमराह भी चलें, कुछ दूर आओ मौत के हमराह भी चलें, मुमकिन है कहीं रास्ते में ज़िंदगी मिले। वक्त और हालात की सितम ज़रीफ़ी, अहबाब की बेइल्तिफ़ाती, ऐसे कई वाक़यात जामी की शायरी का मौजू बने। तभी तो कहते हैं, जिस तरफ मजमा-ए अहबाब खड़ा था जामी, जिस तरफ मजमा-ए अहबाब खड़ा था जामी, हम पर आए तो उसी सम से पत्थर आए। फिर इसी तरह शिकवा करते हैं, तंज़ के तीर न दुश्नाम के पत्थर आए, तंज़ के तीर न दुश्नाम के पत्थर आए, क्या क़यामत है कि ये शहर भी सहरा निकला। जामी एक मुफ़क्किर और फ़लसफ़ी की तरह वक्त की नब्ज़ पर कड़ी नज़र जमाए हुए थे। तभी तो कह उठे, हर दौर हूँ हर दिल के धड़कने की सदा हूँ, हर दौर हूँ हर दिल के धड़कने की सदा हूँ, एक उम्र से तारीख़ की चौखट पे खड़ा हूँ। या इस शेर को देखिए, तंज़ के तीर न दुश्नाम के पत्थर आए, तंज़ के तीर न दुश्नाम के पत्थर आए, क्या क़यामत है कि यह शहर भी सहरा निकला। जामी अपनी जदीद
غزل کے حوالے سے بہت ہی مطمئن رہیں. انہیں سکہ بند نقاد کی کوئی پرواہ نہیں تھی. وہ تو بس اپنے دلی جذبات کو کرتاس پر اتارتے چلے گئے. شاید ہی ارض دکن کا کوئی شاعر ایسا رہا ہوگا جس نے روایت کی حکمرانی کو مسترد کرتے ہوئے شاعری کے اپنے 10 تا 11 شعری مجموعوں کو الخط کر دیا ہو. میں سمجھتا ہوں کہ اردو ادب کی تاریخ میں جامی وہ واحد فنکار نظر آتے ہیں جنہوں نے اتنا بڑا اقدام کیا. اپنی ہی شعری مجموعوں کو الخط کر دینا ہر کس و ناکس کی بات نہیں، لیکن یہ کارہائے نمایاں بھی جامی نے ہی انجام دیا. غرض جامی کے افکار وقت اور حالات کے ساتھ ہمیں آج بھی تازہ سے تازہ تر نظر آتے ہیں. اس کی وجہ یہی معلوم ہوتی ہے کہ فنکار اگر اپنے فن کے تئیں مخلص رہا ہو تو اس کی کوشش اور کاوشیں کبھی رائیگاں نہیں جاتی. جامی کے حوالے سے بھی ہمیں یہی کیفیت نظر آتی ہے. تمہارے درد کو سورج کہاں ہے، تمہارے درد کو سورج کہاں ہے، نیا اسلوب غزلوں کو دیا ہے. زمیں پر چاند اترتا دکھائی دیتا ہے، زمیں پر چاند اترتا دکھائی دیتا ہے، تیرا خیال بھی تجھ سا دکھائی دیتا ہے. یا پھر حالات کا شکوہ کرتے ہوئے یہ شعر بھی ملاحظہ کیجیے. دم گھٹ رہا ہے آج اندھیروں کے زہر سے، دم گھٹ رہا ہے آج اندھیروں کے زہر سے، ہم لوگ چل کے آئے ہیں سورج کے شہر سے. جامی زندگی کے تئیں نالاں تو نہیں تھے، لیکن زندگی سے انہیں ہمیشہ یہی شکوہ رہا کہ زندگی نے انہیں کبھی خاطر میں نہیں لایا، اور جا بجا وہ ان کے ساتھ تو رہی، لیکن جس اخلاص کی توقع انہیں تھی وہ کم کم ہی انہیں نصیب ہوئی. زندگی جامی کی شاعری کا نمایاں پہلو رہا ہے، اور ایک فنکار کا مطمع نظر بھی یہی ہونا چاہیے کہ اس کے شعری افکار زندگی کی تلخ سچائیوں اور اس کی ستم ظریفیوں کا آئینہ دار ہونا چاہیے. جامی بھی کیوں کر اس سے روگردانی کر سکتے تھے. جامی اپنے دل میں ایک ایسا جذبہ بھی رکھتے تھے جو شاید ہی ان کے عہد کے کسی فنکار کو نصیب ہوا ہو. وہ جذبہ رہا ادب اطفال کے حوالے سے. جامی نے جہاں بڑے حضرات یا عمر رسیدہ یا پختہ عمر حضرات کے لیے شعری افکار کو بکھیرتے رہے، وہیں انہوں نے ادب اطفال کے باب میں کئی ایسی تصانیف اپنے عہد کے طلباء اور بچوں کی نظر کی. میں سمجھتا ہوں کہ ایک دردمند فنکار ہی اس کام کو کر گزرتا ہے. بہرحال جامی آج ہم سے جدا ہوئے 53 سال سے زائد کا عرصہ ہو رہا ہے، لیکن لگتا ہے کہ وہ ہمارے درمیان اپنے شعری افکار اور فکری زاویے کے حوالے سے زندہ ہیں، اس لیے کہ سچا اور اچھا فنکار ہر عہد کو متاثر کرتا ہے، کیونکہ وہ زمان و مکان کی قیود سے آزاد رہتا ہے. ہمیں فخر ہے کہ سرزمین حیدرآباد کی ہواؤں میں، فضاؤں میں خورشید احمد جامی جیسے شاعر نے سانس لی، اور ان کی آواز تا ابد صدائے بازگشت کی طرح بار بار اپنے ہونے کا، اپنے وجود کا احساس دلاتی رہے گی. نکھت و نور کی چھائی ہوئی آواز ہے تو، نکھت و نور کی چھائی ہوئی آواز ہے تو، ایک نئے دور کی تاریخ کا آغاز ہے تو. اس طرح 8 مارچ سن 1970 کو سرزمین دکن کا یہ البیلا اور اپنی جداگانہ
فکری اظہار کے لیے مشہور شاعر ہم سے جدا ہو گیا۔ یقین ہے صدیوں تلک ان کے فکر کے ترانے ہمارے دلوں میں یوں ہی شاد و آباد زندہ رہیں گے۔ ان چند کلمات کے ساتھ آواز دکن کی یہ 5ویں کڑی اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ اپنے دوست ڈاکٹر جہانگیر احساس کو دیں اجازت۔ ناظرین سے التماس ہے کہ وہ ہمارے ٹی وی چینل پیغام ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور آواز دکن کو شیئر کرنا نہ بھولیں۔ خدا حافظ۔